बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ये आपका अपना डिजिटल प्लेटफॉर्म है। मैं तारिक मतीन हूँ। वल्लाहु खैरुल माकिरीन। अल्लाह सबसे बेहतर तदबीर फरमाने वाला है, वही बचाएगा मेरे देश को बलाओं से। जो बारिश में शजर से घोंसला गिरने नहीं देता, क्योंकि उसकी तदबीर तमाम तदाबीर की इमाम है। मंगल का दिन 1 जुलाई, मेरा आपसे आज के दिन पहला इंटरेक्शन। तो सबसे पहले आज के दिन की बात कर लेते हैं। जो रात गए हुकूमत ने पेट्रोल बम गिराया, मियाँ नवाज शरीफ साहब कहते थे रात गए डाकुओं की तरह, और मरियम औरंगजेब साहिबा कहती थी शर्म नहीं आती, अवाम पे इतना इतना बोझ डालते हो, अवाम का क्या हाल कर दिया, शर्म नहीं आती। तो ये तकरीबन 125 कीमत थी जब मरियम और नवाज शरीफ साहिबा, मरियम औरंगजेब साहिबा, मियाँ नवाज शरीफ साहब, शहबाज शरीफ साहब ये कहते थे कैसी हुकूमत है, 125 का, 130 का, 150 का पेट्रोल बेच रही है, कैसी हुकूमत है। अब ये जो हुकूमत है ये कुछ 268 रुपए का पेट्रोल बेच रही है, कैसी हुकूमत है। ये 300 का भी बेच चुके। बहरहाल इजाफा जो किया गया उसके मुताबिक हाई स्पीड डीजल 10 रुपए 39 पैसे, 8 रुपए 36 पैसे पेट्रोल की कीमत में इजाफा। तो महंगाई का तूफान आएगा। कुछ लोग कह रहे थे देयर इज गोइंग टू बी बैड न्यूज फॉर द गवर्नमेंट, कि महंगाई बढ़ेगी और लोग बर्दाश्त नहीं करेंगे। बात यह है कि देयर इज नो बैड न्यूज फॉर द गवर्नमेंट। ये बैड न्यूज़ होती है एक आम आदमी के लिए, उसकी ऐसी की तैसी होती है, उसकी ज़िंदगी हराम होती है, तो उसकी ज़िंदगी हराम होगी। फ़र्क उस आम आदमी को पड़ेगा। फ्यूल का प्राइस बढ़ेगा, बिजली का प्राइस बढ़ेगा, और फिर उसके बाद ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट बढ़ेगी, तो हर चीज़ की कीमत बढ़ेगी। और कई जगहों पर ये कॉस्ट ऑफ इनपुट में शामिल है, तो कीमतें बढ़ेंगी। महंगाई का तूफान बजट के बाद वैसे ही आ रहा था, मजीद आएगा तो लग पता जाएगा। और हुकूमत को नहीं, एक आम आदमी को, हुकूमत को कक फर्क नहीं पड़ता, क्योंकि हुकूमत को पता है वो वोटों पर बैठी हुई नहीं है, हुकूमत को बिठाया गया है। जिन्होंने बिठाया है वो हुकूमत को बिठा के रखेंगे। उन्होंने तो ऐसे सहाफ़ी रखे हुए सामने भोंपू बना के, जो ये बताते रहेंगे बेहतरीन चल रहा है, सब बेहतरीन चल रहा है, अवाम जाए भाड़ में, बेहतरीन चल रहा है, ऐसे ही चलेगा, तो ये सिस्टम ऐसे ही चलना है, वो ये बताते रहेंगे। यानी वो जो भी तालीमी काबिलियत रखते हों, अपना शऊर रखते हों, एक सोच रखते हों, वो ये कभी नहीं कहेंगे कि ये नहीं चल सकता क्योंकि ये गैर आईनी है, वो कहेंगे बेहतरीन चल रहा है। तो ऐसे हमारे यहाँ शर्म से आरी लोग मौजूद हैं। लेकिन बहरहाल बुरा आम आदमी का होना है। अब बात आज के दिन होने वाले इजलास की, जुडिशल कमीशन का इजलास, इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस को मुस्तकिल करने के लिए जुडिशल कमीशन का इजलास। 5 जजेस इस्लामाबाद हाई कोर्ट के, उन्होंने केस किया था। केस में फैसला यह आया कि ठीक है, डोगर साहब अभी कायम मकाम चीफ जस्टिस रहें, इनको परमानेंट करने का मामला, ट्रांसफर परमानेंट करने का मामला, सीनियरिटी का मामला हम भेज देते हैं जरदारी साहब को, सदर पाकिस्तान को। सदर पाकिस्तान ने कहा ठीक है, ट्रांसफर परमानेंट है, सीनियरिटी भी उन्होंने तय कर दी। तो आप जब सीनियरिटी तय कर दी है तो जुडिशल कमीशन के इजलास में 3 नाम ज़ेर गौर आएंगे। कुछ लोग तरतीब में इन नामों को किसी और तरह बताते हैं, मैं आपको बताता हूं। जस्टिस मोहसिन अख्तर कैनी साहब, जस्टिस मियां गुल हसन औरंगजेब साहब और सरफराज डोगर साहब। इसलिए इस तरतीब के साथ क्योंकि सरफराज डोगर साहब को लाया गया है, और इस हाई कोर्ट के जजेस हैं जस्टिस मोहसिन अख्तर कैनी साहब, मियां गुल हसन औरंगजेब साहब। अभी जो जुडिशल कमीशन का 16 अरकान का इजलास है, इसमें अगर आप देखें तो हमें नज़र क्या आता है कि चीफ जस्टिस याह्या खान, इनका वोट, मंसूर अली शाह का वोट, मुनीब अख्तर का वोट, जमाल खान मंदोखेल का वोट, इनके साथ अली जफर का वोट और बैरिस्टर गौहर का वोट, ये एक तरफ हो सकता है, तो ये हो जाएंगे 7 वोट। अब बल्कि ये हो जाएंगे 6 वोट, सॉरी। फिर उसके बाद आप देखिए कि 7वां वोट जस्टिस शौकत अजीज सिद्दीकी साहब, ये कहाँ जाएंगे देखना होगा। लेकिन दूसरी तरफ हमारे सामने सिचुएशन क्या है, जस्टिस अमीनुद्दीन खान साहब, इनका वोट, इनके बाद अटॉर्नी जनरल का वोट, आजम नज़ीर तारड़ साहब का वोट, और फिर फारूक एच नायक साहब का वोट नंबर 4, मुस्लिम लीग नून के शेख आफ्ताब साहब नंबर 5, खातून रुकन जिन्हें स्पीकर लेकर आए थे रोशन खुर्शीद साहिबा नंबर 7, राना तनवीर हुसैन एहसन भून, ये तो हुकूमत के वोट पूरे हैं। और इनमें अगर शौकत अजीज सिद्दीकी साहब भी इस तरफ चले गए तो फिर जाहिर है कि ये जो सरफराज डोगर साहब हैं, रस्मी कार्रवाई है, नजर ये आ रहा है सरफराज डोगर साहब चीफ जस्टिस बना दिए जाएंगे जुडिशल कमीशन की जानिब से। जरदारी साहब ने सीनियरिटी जारी कर दी थी, ये कमाल किया गया। पहले भी कहा था कि अगर आप ये कहते हैं कि एक जज को दूसरी हाईकोर्ट से उठाकर यहां पर लाए हैं,
تو کیا اس جج کا استحقاق مجروح کر دیں کہ اس کی ایک سینیورٹی ہے، اس کا کیا کریں؟ اس ہائی کورٹ کے ججز کا کیا؟ اس لیے کہ ان ہائی کورٹ کے ججز نے خفیہ ادارے کے بارے میں کہا تھا ہمیں ہراساں کرتے، ہمارے بیڈ روم میں کیمرے لگاتے، ہماری ویڈیوز بناتے اور ہمیں اور ہمارے فیملی ممبرز کو ڈراتے دھمکاتے. تو اس لیے ان ججز کو روکا جائے اور یہاں پر پھر ان جج صاحب کو لایا جائے جو کہتے ہیں محسن نقوی کو اگر غلط نوٹیفیکیشن کے ذریعے لگایا گیا تو چلنے دیں، میں کہتا ہوں نیا نوٹیفیکیشن جاری کر دیں. اس طرح کی باتیں کرنے والے جج صاحب جو ہیں، جن کے سامنے بار بار کہا جائے کہ احمد نورانی کے بھائی لاپتہ ہیں، جج صاحب کچھ نہ کریں. جو اسلام آباد ہائی کورٹ میں ہو رہا تھا انصاف دینے کے عمل میں، اس سے ملتا جلتا جج صاحب ککھ نہ کریں تو بھی جج صاحب ٹھیک ہیں. تو وہ ہم نے دیکھا کہ جج صاحب اپنی طرز پر اپنے طریقے پر یہ عدالت چلا رہے ہیں، اور اب یہ وہ دن ہے کہ جس کے نتیجے میں سرفراز ڈوگر صاحب قائم مقام سے چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ بن سکتے ہیں. بہت امکان اس کا ہمیں نظر آ رہا ہے. حکومت بڑی پر امید ہے، بڑی مطمئن ہے حکومت. اب 27ویں ترمیم کی بات کرتے ہیں. 27ویں ترمیم کا معاملہ بہت زیادہ اہم ہے. 27ویں ترمیم میں حکومت جو خبریں آ رہی ہیں اس کے مطابق مختلف چیزیں کرنا چاہ رہی ہے. ان میں ایک حکومت یہ کرنا چاہتی ہے کہ یہ جو آئینی عدالت ہے وہ اب بنا دی جائے. ابھی آئینی بینچ ہے، آئینی سپریم کورٹ، کانسٹیٹیوشنل کورٹ، وہ بنا دیا جائے تو حکومت کو یہ جو ہوتا ہے نا آئینی بینچ، یہ بھی کانسٹیٹیوشنل کورٹ جیسا کام کر رہا ہے، لیکن پھر بھی کبھی کبھی کچھ پرابلمز آ جاتے ہیں. کیس غلط لگ گیا، پہلے لگا تھا منصور علی شاہ صاحب کی عدالت میں. منصور علی شاہ صاحب کے پاس جو کیس ہے اس میں انہوں نے کچھ ریمارکس دیے اور ایک رستہ نکالا کہ وہ آئینی عدالت کو کچھ بتا سکیں، تو اس کو بھی یقینی بنانا ہے. تو جھنجھٹ ہی ختم، آئینی عدالت آئینی بینچ کے بجائے، یہ کرنا مقصد ہے. اور بڑا کام جو ہونے جا رہا ہے اس کی خبر محمد بالغ صاحب نے دی. وہ یہ کہہ رہے ہیں، اور یہ ہمارے دوست محمد اشفاق اس سے پہلے دے چکے تھے، دنیا نیوز سے وابستہ محمد اشفاق، کہ آئینی عدالت کے جج صاحبان ان کی عمر 70 برس کی جا سکتی ہے. تو سپریم کورٹ ان کے جج صاحبان کی عمر الگ، وہ پہلے ریٹائر ہو کے جا چکے ہوں، اور آئینی عدالت میں جو جج صاحبان ہیں ان کی عمر کی جا سکتی ہے 70 برس. تو پھر یہ رکیں گے، امین الدین خان صاحب، باقی لوگ، یہ لوگ رکیں گے اور یہ حکومت کے رکے ہوئے کام بھی کر جائیں گے. حکومت نے مکمل طور پر پنجہ استبداد والا کام کیا ہے، اور اب یہ جو عدالت کے ساتھ حکومت کرنے جا رہی ہے تو یہ پھر گرپ پلس ہے. گرپ پلس کر کے حکومت کافی کچھ حاصل کرنا چاہتی ہے. وہ ہمیں حکومت ممکنہ طور پر کرتی ہوئی نظر آئے گی. 27ویں آئینی ترمیم میں یہ چیزیں نظر آ رہی ہیں. اس کے علاوہ ایک چیز اور کہی جا رہی ہے کہ حکومت یہ کرے گی کہ اسٹیبلشمنٹ میں موجود شخصیات کو کیا رول دیا جا سکتا ہے، حکومت اس کا فیصلہ کرے. مجھے اس کا چانس کم نظر آتا ہے. ہاں، ایک بہت اہم شخصیت کو حکومت بہت جلد ایک مزید طاقت پر عہدہ دینے جا رہی ہے. یہ جب ہوگا تب میں آپ کے سامنے رکھوں گا کہ میں نے آپ کو بتایا تھا. ٹھیک ہے، تو اس لیے یہ ایسے ہی کیا جاتا ہے، اس کو ایسے ہی رہنے دیجیے. آپ میں سے پھر کچھ لوگ آ جائیں گے وزیر اعظم کا، طاقتور شخصیت کا داماد نام کیوں نہیں لیا، تو اس کو ایسے ہی رہنے دیجیے. اب آ جائیے آج کے دن کے ایک اور اہم واقعے کی طرف جو ہمارے سامنے ممکنہ طور پر ہوگا اڈیالہ کے اندر. اڈیالہ جیل میں عمران خان صاحب سے ملاقات کرنے والوں کی جو لسٹ ہے وہ لسٹ ہمارے سامنے ہے. اس لسٹ میں نام ہے پہلا سلمان اکرم راجہ صاحب کا، پارٹی کے سیکرٹری جنرل ہیں. عمران خان صاحب کے وکیل سلمان صفدر صاحب، وہ عمران خان صاحب سے ملاقات کرنے والوں کی لسٹ میں شامل ہیں. نیاز اللہ نیازی صاحب ہیں، نعیم حیدر پنجوتا صاحب ہیں، احسن حمید للہ صاحب ہیں اور ظہیر عباس صاحب ہیں. یہ 6 نام ہیں. ان 6 ناموں سے عمران خان کی ملاقات کروائی جائے. سپرنٹینڈنٹ اڈیالہ جیل کو لسٹ دے دی گئی ہے. یہ ملاقاتیں نہیں کروائی جا رہی ہیں یا سلیکٹ اپنی مرضی کے بندے سے ملاقات کروا دی جائے. تو ظاہر ہے کہ ہمارے ہاں جتنے بھی ٹاؤٹس ہیں وہ یہ کھل کے بتا چکے کہ یہ اسٹیبلشمنٹ کرواتی ہے. اس کا اڈیالہ جیل سے، مریم نواز حکومت سے، نون لیگ سے لینا دینا نہیں ہے. اسٹیبلشمنٹ چاہے گی تو ہوگی ملاقات، نہیں چاہے گی تو نہیں ہوگی. میں نے آپ سے پہلے بھی کہا تھا یہ وہ لوگ ہیں جو یہ بات نہیں کر سکتے کہ یار یہ ہو کیسے سکتا ہے. لیکن یہاں پر یہ لوگ ہمیں مطمئن نظر آتے ہیں کہ ٹھیک ہے، اگر ایسے چل رہا ہے تو ایسے چلنے دیا جائے. کک فرق نہیں پڑتا ان لوگوں کو. عمران خان صاحب سے ملاقات روکی جائے، اس بات کو یقینی بنانے کے لیے کیا یہ گیا کہ آج بھی جو سماعت تھی
उसे अडयाला जेल में नहीं रखा गया है, तो रिपोर्टर्स से मुलाकात नहीं, फैमिली से मुलाकात नहीं, मुमकिन तौर पर जो सियासी लीडरान हैं उनसे मुलाकात नहीं, तो इमरान खान साहब को मुकम्मल आइसोलेशन में रखने का जो मकसद है वो मकसद हुकूमत हमें पूरा करती हुई नज़र आ रही है। हुकूमत का कहना है ऐसे ही चलेगा, ऐसे ही चलेगा, मुलाकातें इमरान खान साहब की रोकी जाएंगी और इमरान खान साहब की मुलाकातें रोककर उनकी आवाज़ बंद करने की कोशिश, जो ज़ाहिर है कि पहले ये लोग कामयाब हैं। और कामयाब क्यों हैं? इमरान खान साहब की जमात जो है उसमें कंप्रोमाइज़ लोगों की तादाद बहुत ज़्यादा है, इसलिए ये लोग कामयाब हैं। तो उस आवाज़ को मज़ीद दबाने के लिए ये तमाम हथकंडे इस्तेमाल किए जा रहे हैं। मिलते हैं इंशाल्लाह आपसे अगली वीडियो में।